बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर व आफियत से होंगे। लेकिन आए दिन पाकिस्तान की खबरों में एक बड़ी खबर मंगल को और जुमेरात को बनती है। जनाब इमरान खान साहब साबिका वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो अडयाला जेल में मुक़य्यद हैं, उनकी फैमिली की मुलाकात। आज भी कुछ ऐसा हुआ, इंतज़ार करवाया गया और अभी मेरे सामने सारी खबरें पड़ी हुई हैं। आज भी इमरान खान साहब की हमशीरा और उनकी बाकी नौरीन खान साहिबा, उज़मा खान साहिबा को मुलाकात की यकीन दहानी करवाई गई, इंतज़ार करवाया गया, मुलाकात फिर नहीं करवाई गई। मुझे समझ नहीं आती, अलीमा खानम साहिबा या बाकी उज़मा साहिबा, ये लोग ऐसा कौन सा एक्ट है जिससे गवर्नमेंट के, जिससे अडयाला जेल की इंतज़ामिया इस कदर स्केर्ड है कि आए दिन खबर बनती है, आए दिन पूरे पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर डिस्कस हो रहा है, ये खबर छपती है, लेकिन वो लोग मुलाकात नहीं होने दे रहे। पैगाम तो किसी ना किसी तरह से आज फैसल चौधरी साहब मुलाकात करके इमरान खान साहब का पैगाम तो उनके वोटर सपोर्टर तक किसी ना किसी फॉर्म में पहुंच जाता है। सेकेंडली, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज की बात तो करती है, एहतजाज के लिए यकजा भी है, वो डायरेक्शन भी इमरान खान साहब से लेने में अभी तक कामयाब हुई है या नहीं, इस पे बात करते हैं। सफदर हामिद रजा साहब ने मुझे ज्वाइन किया। ये अलीमा खानम साहिबा, आपकी पार्टी भी उनसे क्या इतनी ही खाइफ रहती है जितनी गवर्नमेंट डरी डरी है कि पता नहीं क्या कर देंगी, वो बाहर रहेंगी तो क्या हो जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर बहुत शुक्रिया। नहीं, मेरे साथ तो आपको पता है अलीमा साहिबा का रवैया बिल्कुल भाइयों वाला है, और मेरे साथ शायद बहुत अच्छी इसलिए भी हैं कि मैं अपना इख्तलाफी नुक्ता नज़र खुल के उनके आगे रखता हूँ और वो खुल के बात सुनती भी हैं। असल में मसला है कुछ 6-7 लोगों से, जिसके अंदर टॉप ऑफ द लिस्ट अलीमा खान साहिबा हैं, खान साहब की बहनें हैं, फिर पॉलिटिकल लीडरशिप में से उमर अयूब साहब हैं, राजा नासिर अब्बास साहब हैं, सलमान अकरम राजा साहब हैं, मलिक अहमद बचर साहब हैं, मैं हूँ। इन 6-7 लोगों के साथ मसला ये है कि जब ये अंदर जाते हैं तो खान साहब के साथ एक तो बात सीधी कर देते हैं, और दूसरा जो फिर खान साहब का मैसेज होता है वो सख्त हो, वो नरम हो, वो एज इट इज़ बाहर आ जाता है। यार एक सेकंड एजम्पशन हमारे बारे में ये कर ली गई है कि हम हार्ड लाइनर्स हैं। हम जब अंदर जाएंगे तो खान साहब से एक जो नई एहतजाजी हिकमत अमली हमने तरतीब दी है तरीके तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से, और मैं तो चूँकि उसकी स्ट्रेटजी कमेटी का भी हेड हूँ, तो वो कहीं अप्रूवल ना हो जाए या दोबारा एहतजाजों का सिलसिला, अच्छा वो वैसे शुरू होना ही है। हमने हुज्जत पूरी करनी थी जितनी हमने कर ली है। कल सरबराही इजलास है तमाम जमातों का, इंशाल्लाह कल से हम उम्मीद है कि वो जो हमने एजेंडा तरतीब दिया उसकी अप्रूवल के बाद सड़कों पर आ जाएंगे। बट येस, मुझे समझ नहीं आती कि 20-25 मिनट 30 मिनट की जो मुलाकात है, उस मुलाकात के बाद जो पहले भी होती रही है, इन गुज़श्ता 2 माह में कौन सी ऐसी को क़यामत आ गई है कि अगर कोई मुलाकात हो जाएगी तो बाहर बहुत तूफ़ान आ जाएगा या ये हो जाएगा। ये हो सकता है कि शायद कुछ स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन खान साहब तक पहुंचने से रोकना मकसूद हो, तो इसके अलावा मुझे और कोई वजह समझ नहीं। हार्ड लाइनर अलीमा खानम साहिबा, आप तमाम लोग, बैरिस्टर गौहर हार्ड लाइनर नहीं है? नहीं, बैरिस्टर गौहर साहब हार्ड लाइनर नहीं है। देखिए, हर एक इंसान पार्टी चेयरमैन हार्ड लाइनर नहीं है। मैं आपको अर्ज करता हूँ जी, हर एक इंसान का अपना एक मिजाज है। मैं बहुत बचपन से पॉलिटिक्स के अंदर आया। मेरे वालिद ने अपनी इस 40 साल की सियासत में से 37.5 साल अपोजिशन की सियासत की। मैं उन तहरीकों का हिस्सा बना, मार खाई, करते करते एक स्टेज पे आप पहुंचते हैं जिस वक्त आप सही बात पर खड़े होने का हौसला क्रिएट कर लेते हैं अगर आपकी फाइल्स ना हो। अब मसला ये है कि गौहर साहब सारी ज़िंदगी वकालत के साथ मुंसलिक रहे, सियासत के अंदर इस तरह एक्टिव नहीं थे। फिर उनकी ग्रूमिंग इस तरीके से है कि वो एक नरम शख्सियत है। वो सख्त एतजाज साहब ने ग्रूम किया है। एतजाज साहब तो बड़ी हार्ड लाइन लेके खड़े हुए हैं, आइन कानून की आजकल बात करते हैं। समझ ये नहीं आती कि बैरिस्टर गौहर का जब दिल करे वो मिल लेते हैं। बैरिस्टर गौहर जिस वक्त गुस्से में हो ना, तो वो बैरिस्टर गौहर होता है जो मुझे बड़ा पसंद है, क्योंकि उस टाइम फिर उसे कोई चीज़ बैरिस्टर गौहर फिर आने वाली हर चीज़ जो तहतेक कर देता है। सिर्फ हमने देखी है कि मुसलमान राजा साहब वाला मामला था, आई एम द चेयरमैन, मेरे ऑर्डर, सिर्फ हमने तो वही एक दूसरे वो मैं ये समझता हूँ कि उसके अंदर सवाल करने वाले हमारे जिस साथी ने सवाल किया था उनका टेढ़ा होने से हटके ना, बाज़ औक़ात ये होता है आपको इदराक नहीं होता कि इंसान 22, 24, 36 घंटे से सोया हुआ नहीं है, और वो असेंबली की 9 घंटे की कार्रवाई से बाहर निकल रहा है, और आप जब एक पर्सनल टॉन्टिंग लहजे के अंदर जवाब दें तो एट टाइम्स आप अपना टेम्पर लूज कर जाते हैं। तो आई गेस कि गौहर साहब ने लूज कर दिया। अदरवाइज मैं आपको बताऊं, जितनी सख्त तनकीद गौहर खान पे हमारी पार्लिमानी पार्टीज की मीटिंग में कोर कमेटी, और वो हर आदमी को अपने आर्गूमेंट के साथ मुतमईन करता है। एट टाइम्स ही बिकम एग्रेसिव, बट हम एट टाइम्स बिकम सॉफ्ट, मोस्टली वी आर एग्रेसिव। हार्ड लाइनर से भी सॉफ्टर और जो सॉफ्टर है वो कभी देयर इज अ डिफरेंस ना साथ में। बाकी एक बड़ी खबर माजी की ये भी थी, इसी सारी जिद्दोजहद, इसी सारे क्राइसिस के अंदर सफदर हामिद रजा साहब मौलाना फजलुर रहमान साहब के घर चले गए। ये खबर बनी थी बाकायदा, ठीक है। मौलाना फजलुर रहमान साहब बड़ी कुर्बतें बढ़ती भी देखी, तहरीक इंसाफ के साथ मामलात आगे भी चल रहे हैं।
एट वंस क्या हुआ कि अब आगे फर्दर कोई डेवलपमेंट ही नहीं आ रही, मौलाना आपके साथ आए, ऑब्वियसली अपोजिशन का इत्तेहाद, एक ग्रैंड इत्तेहाद या एक गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर बढ़ाने वाला इत्तेहाद होगा, व्हाट हैपेंड? अच्छा, लेट मी बी वेरी ऑनेस्ट जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और JUI के दरमियान पिछले 10-15 साल में बड़ी हीटेड किस्म की पॉलिटिक्स हुई है। हमारा SIC का मामला थोड़ा डिफरेंट है। हमारी जो JUI के साथ लड़ाई या रेवलरी है वो नज़रियाती बुनियाद से हट के पिछले 50 साल से थी। ठीक, बट ये मामला हुआ जब मैं सुप्रीम कोर्ट में मखसूस सीटों का केस चल रहा था, तो मौलाना साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इंतहाई अच्छे अल्फाज के साथ मेरा तज़किरा करते हुए ये कहा कि उसकी वजह से ये अलायंस आगे नहीं बढ़ पा रहा। तो आई फेल्ट कि अगर ग्रेटर कॉज के अंदर मैं 2 स्टेप पीछे कर लेता हूँ अपने मौक़िफ़ से हटे बगैर, अपने नज़रियात से हटे बगैर, तो देयर इज़ नथिंग रॉन्ग इन इट। फिर देन आई रिसीव्ड अ मैसेज फ्रॉम खान साहब एज वेल। तो मैंने स्टेप बैक किया। वो उम्र में मेरे से बड़े थे, बड़े हैं, मेरे वालिद के कोलीग रहे हैं, तो मैं खुद चल के फिर उनके पास घर में गया। उन्होंने मुझे इज़्ज़त दी और आज के दिन तक वो मुझे इंतहाई इज़्ज़त देते हैं। यस, इट वाज अ ब्रेकिंग, बहुत सारे लोग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, जो बैकग्राउंड जानते थे उनके लिए शॉकिंग था, उनके लिए शॉकिंग था। लेकिन अभी भी कोई ऐसी बात नहीं है। एक मिसकम्युनिकेशन हुई है। मिसकम्युनिकेशन इस तरह हुई कि JUIF की तरफ से एक सेनेटर कामरान मुर्जा साहब और हमारी साइड से स्पीकर असद कैसर साहब, इन 2 अफराद को अपॉइंट किया गया कि आप जो एजेंडा है उसे स्ट्रीमलाइन कर लें, फाइनलाइज कर लें और फिर उसकी अप्रूवल दोनों साइडों की लीडरशिप से हो जाए। असद कैसर साहब बाहर चले गए? जी बिल्कुल। मौलाना साहब भी बाहर चले गए। पहले मौलाना साहब ईद से पहले कतर थे और मौलाना साहब मेरा ख्याल ईद के बाद या ईद के दिनों में वापस आए हैं। ड्यूरिंग दैट पीरियड ऑफ टाइम असद कैसर साहब बाहर चले गए। बहुत सारे लोग इस चीज़ को अंडरस्टैंड नहीं करते। आई गेस वी मस्ट गिव हिम द लेवरेज एज वेल। उनकी एक बेटी स्पेशल चाइल्ड है, उनकी बेटी की बड़ी क्रिटिकल सर्जरीज थी और उन सर्जरीज की वजह से असद कैसर साहब वाज नॉट इन कॉन्टैक्ट इन पाकिस्तान। ही वाज नॉट प्रेजेंट इवन पार्लियामानी पार्टी जूम मीटिंग और कोर कमेटी जूम मीटिंग नॉर्मली होते हैं। उनकी बेटी की सिचुएशन भी ऐसी थी सर। तो अब वो गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान में वापस आ गए हैं। कामरान मुर्जा साहब का ने जो गिला किया वो बजा था कि एक इशू क्रिएट हुआ आज़म स्वाति साहब की गुफ्तगू के बाद और उन्होंने कहा कि आपने एस्टेब्लिशमेंट से अगर बात कर रहे हैं तो हमें कॉन्फिडेंस में नहीं लिया, लेकिन उसके ऊपर PTI का ऑफिशियल मौक़िफ़ आ गया। वो ऑफिशियल मौक़िफ़ ज़ाहिर है असद कैसर साहब ने भिजवाना था। असद कैसर साहब मेरी असेसमेंट है और मेरे पास इतला भी है, आज की तारीख में आज रात तक JUI के साथ बैठ के तो चीज़ें सेटल कर लेंगे। कल हमने हमारी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की जो लीडरशिप है उसका इजलास है कल शाम को। बड़ा तवील नशिस्त होगी चूँकि जो स्ट्रेटजी कमेटी बनी थी जिसका मैं हेड था। आप बड़ा टू द पॉइंट बोलते हैं, पॉइंट ब्लैंक पे, मौलाना इन मौलाना आउट। वी वांट हिम इन, दैट डिपेंड्स ऑन हिम, ही वांट्स टू बी इन और ही वांट्स इमरान खान साहब वांट्स हिम इन? यस, ही वांट्स हिम इन। ओके, आपने कहा कि ग्रेटर कॉज थी ऑब्वियसली 50 साल का एक नजरियाती है ऑल दैट। आप चले गए मौलाना के घर, उस ग्रेटर कॉज के लिए आप अली अमीन साहब को कायल नहीं कर पाए कहीं पे कि मौलाना के हाथ हौला रखो? कर लिए। स्टेटमेंट्स तो आती रहती हैं। स्टेटमेंट्स अब नहीं आएंगी। अली अमीन, चले मैं अब आपको ये बात भी बता देता हूँ। अली अमीन साहब ने चूँकि मौलाना साहब की तरफ से, उनकी जमात की तरफ से ये तहफ़्फ़ुज़ात पहुँचाए गए थे, हमारी तरफ से भी पहुँचाए गए हैं कि ये यकतरफ़ा फायरिंग नहीं है, ये 2 तरफ़ा फायरिंग है। अली अमीन साहब की कही हुई बातें ज़्यादा हाईलाइट इसलिए होती हैं कि एट प्रेजेंट ही इज़ द चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस, लेकिन जो JUIF में मौलाना साहब के भाई हों या उनके करीबी अजीज़ हों या ज़िम्मेदारान हों, उन्होंने भी कोई गुफ्तगू कम नहीं की, लेकिन वो उस लाइमलाइट में इस वजह से नहीं आती कि ज़ाहिर एक चीफ एग्जीक्यूटिव में, वज़ीर आला में और एक पोलिटिकल वर्कर में या पार्टी अहदेदार में फ़र्क होता है। फायरिंग 2 तरफ़ा थी, लेकिन आपने देखा होगा कि ईद के बाद से लेके आज के दिन तक ऐसी कोई बात नहीं हुई। आई वाज पर्सनली इन्वॉल्वड इन इट। आई टॉक टू अली अमीन साहब एज वेल एंड कामरान मुर्जा साहब एज वेल। अली अमीन साहब की जो लास्ट हार्ट टॉक थी उसके बाद बात हुई, थिंग्स आर सेटल्ड एंड अली अमीन मेड इट क्लियर इन पॉलिटिकल कमेटी कि इफ पार्टी इमरान खान विल से आई इवन गो टू मौलाना साहब। ही सेड कि मैं जो पार्टी मुझे कहेगी मौलाना साहब के साथ कि इनकी रिजर्वेशन दूर करनी है, आई एम रेडी टू डू दैट। तो अली अमीन को सिर्फ उसका वो एक एंगल देखा जा रहा है, उसका दूसरा एंगल नहीं देखा जा रहा कि उसने पार्टी को बाकायदा ये कॉन्फिडेंस दे दिया है। अब ये 2 माह से जो मुलाकातें नहीं हो रही, मैं 8 जुमेरात मुसलसल अडयाला, आज मैं इसलिए नहीं जा सका कि मैंने चूँकि कंटेम्प्ट फाइल करनी थी, आई वाज इन इस्लामाबाद हाई कोर्ट, वहाँ से भी आ रहा हूँ। तो मेरा ख्याल है कि ये मामला इट विल नॉट टेक लॉन्ग, क्योंकि अब हम अगले मरहले में तहरीक के जिस फेज़ में जाना चाहते हैं, जिन फेजेस में जाना चाहते हैं, वंस फॉर ऑल वी वांट टू सेटल इट वंस फॉर ऑल। यस।
دی اینڈ. سر ظاہر ہے دیکھیں 26 نومبر کو بھی ہم نے یہی سنا تھا نا کہ آخری مار. نہیں سر نہیں میں اس سینس میں نہیں, میں یہ JUIF والا معاملے کی بات کر رہا ہوں کہ پولیٹیکلی ہمیں اب 4-5 ماہ ہو گئے ہیں بڑی ایک کمپریہنسو قسم کی ہیلدی ڈیبیٹ میں, رویوں میں تبدیلیاں بھی آ گئیں, ایک دوسرے کے خلاف اس قسم کی بیشنگ بھی نہیں ہو رہی. اب میرا خیال ہے کہ اب ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ ہم آگے چل سکتے ہیں نہیں چل سکتے ہیں تو کتنا آگے چل سکتے ہیں, کس ایشو پر چل سکتے ہیں. وی ہیو ٹو سیٹل اٹ ڈاؤن. جہاں تک تحریک کا فیز ہے, دیکھیں میں ایک تو پہلے رسپانسبلٹی لیتا ہوں 24 نومبر والی کال کی, 2 کہ میں وہاں پر میرا پوائنٹ آف ویو ڈیفرنٹ تھا. میرا نقطہ نظر یہ تھا کہ کوئی بھی تحریک اگر آپ ماضی کی اٹھا کر دیکھیں تو وہ اس طریقے سے اپنے منطقی انجام تک نہیں پہنچتی کہ آل آف اے سڈن ایک کال دے دی جائے کہ آفٹر 20 days یو آر ریچنگ ٹو ڈی چوک اینڈ اس کے بعد پھر ڈی چوک کے بعد نہیں. تحریک ہمیشہ مراحل کا نام ہے, آپ پبلک انگیجمنٹ کا نام ہے, کنونشنز کا نام ہے, APCs کا نام ہے. obviously you will not take long in it. جب میں یہ مراحل بتا رہا ہوں تو میں یہ نہیں کہتا کوئی 6 مہینے کا ٹائم ہے, میں مہینہ 1.5 مہینہ. آپ سر آخری پوائنٹ کو ہٹ کرنے سے پہلے نیچے زمین اتنی گرم کر چکے ہوتے ہیں, ورکر کو اتنا چارج کر چکے ہوتے ہیں کہ اسے پتہ لگتا ہے کہ میں لاسٹ اسٹیپ کی طرف موو کر رہا ہوں, میں نے اب یہاں تک پہنچنا ہے. اور اگلی چیز, میں ہمیشہ پالیٹکس کے اندر آخری قدم کے لفظ کو استعمال نہیں کرتا, ہونا نہیں چاہیے. میرا اپنا ایک اور پرسنل پوائنٹ آف ویو بھی ہے. پی ایم اکٹھے بیٹھے اس ملک میں, میرا سر ایک اور بالکل. دوسرا میرے والد کا یہ کہنا تھا, میں ظاہرہ انہوں نے ساری زندگی سیاست میں گزاری اور شہادت ہوئی, کہ ڈی چوک جو ہے یہ پاکستان کی پولیٹکس کے اندر ایک نیا قبرستان ہے سیاست کا. میرا پوائنٹ آف ویو ہے. اب دیگر جماعتیں دھرنے دینے کے لیے آتی ہیں, سٹ ان کے لیے آتی ہیں, وہ اسٹریٹجک پوائنٹس کو چوک کرتی ہیں. اگر آپ سندھ سے آپ پورے کراچی میں دھرنا دے لیں, کراچی کی شاہراہ فیصل پہ دھرنا دے لیں, اس کا وہ امپیکٹ نہیں ہے جو ببرلو بائی پاس کے دھرنے کا امپیکٹ ہے. کیوں؟ آپ پنجاب اور سندھ کو کے درمیان میں بیٹھ گئے ہیں اب, اور پنجاب اور وہ جو نیشنل ہائی وے ہے اس کے اوپر 15 منٹ ٹریفک بند ہو جائے تو آپ یقین کریں اگلے 6 گھنٹے تک ہر چیز آپ کی رک جاتی ہے. پورے پاکستان کی ٹریڈ اس ایک روڈ سے ہو رہی ہوتی ہے. سو دا سگنیفیکنس آف ببرلو بائی پاس از ویری امپورٹنٹ. میرے نزدیک اسلام آباد کے اندر شاید سگنیفیکنس آف سٹنگ ایٹ سری نگر ہائی وے اور سٹنگ ایٹ فیض آباد چوک یہ زیادہ سگنیفیکنس ہے. جب آپ ایسا قدم اٹھانے کے لیے آتے ہیں, آپ کا کام ہوتا ہے گورنمنٹ کو پیرالائز کرنا, گورنمنٹ کو پریشان کرنا. تو آپ 0 پوائنٹ بیٹھ جاتے ہیں پیچھے سے کسی ایسی جگہ جہاں سے آپ کم از کم وہ ایک فلو روک سکیں نا سر. تو یہ میرا اپنا پرسنل پوائنٹ آف ویو. میں نے اسی کے مطابق میں نے اور میرے ساتھ جو کمیٹی کے ممبران تھے, ہم نے اپنی ریکمنڈیشن تیار کی ہیں جو کل ہم انشاءاللہ پیش کریں گے پوری لیڈرشپ کو. It's not going to be D chalk this time. It can be, that depends on the leadership and خان صاحب. فائنل فیصلہ ہاں سجیشنز میں دیکھیں ہم نے جو پروپوزل تیار کیے ہیں that will be forward. I'm sorry I'm cutting. I think یہ گورنمنٹ کے لیے بھی کافی حد تک ایکسیپٹیبل ہوئے گا. فیض آباد ادھر ادھر پولیٹیکل ایکٹیویٹی جہاں پہ I think یہ گورنمنٹ کے لیے اگر گورنمنٹ کے لیے فیزیبل ہوگا تو then I'll go to D Chowk. I don't want to do anything which is feasible for the government. اچھا مجھے یہ بتائیے آئینی بینچ 15 رکنی ریزروڈ سی. بٹ ہاں اس میں ایک اور چیز ہے, ہم یہ بھی کر سکتے ہیں کہ ہم اپنا 1/4 آف دا کراؤڈ یا ہاف آف دا کراؤڈ ڈی چوک لے جائیں, ہم 1/4 جو ہے اس کو اٹھا کے تو سری نگر پہ لے جائیں, اور 1/4 کو اٹھا کے تو فیض آباد لے جائیں. دین ول چوک 3 points. سو اور یہ سارا اسٹریٹجی کہ کب تک پریکٹیکلی ہمیں ہوتی دکھائی دے؟ آپ کا پہلا اسٹیپ انشاءاللہ ہمارا کل, اب لیڈرشپ جو بھی فیصلہ کرتی ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گا میرا خیال اگلے 5-7 دن سے, جس میں APCs ہیں 4 صوبوں میں, GB میں اور آزاد کشمیر میں ود اے گیپ آف 2 days میکس. اور اس کے بعد ایک نیشنل APC ہے, اور جو APCs وہاں پر ہوں گی, میں ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں. جو بلوچستان کی APC ہے اس میں ہم نے گندم کا بحران یا یہ مسئلہ نہیں رکھنا. وہاں پر بلوچستان کا جو کرنٹ سینیریو ہے, جو بلوچستان کی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے, اس کو ایڈریس کر کے وہ ایک ایجنڈا ہم نے وہاں سے جوائنٹ ریزولوشن اٹھا کے لانا ہے, جو ہم نے اپنی لاسٹ نیشنل APC کا حصہ بنانا ہے. اور پھر اس طرح ہر صوبے کا ایشو ہے فلٹریشن کے بعد, تاکہ GB کی آواز نظر آئے, آزاد کشمیر کی ایشو کی آواز کی نظر آئے, پنجاب کے ایشوز کی آواز نظر آئے, سندھ کے ایشوز کی آواز نظر آئے, کینال کا ایشو نظر آئے. آپ کو پنجاب کے اندر جو ریاستی فسطائیت ہے, جو گندم کا بحران ہے, جو زمیندار کا ایشو ہے, وہ آپ کو نظر آئے. وہ فلٹریشن کے بعد وہ نیشنل APC جو ہوگی, ونس اٹ ول اپروو دیٹ, اس کے بعد ہمارے پھر میسو ہم وداؤٹ گیونگ اینی لانگ گیپ
ہمارے ڈویژنل کنونشنز کی ابتدا ہوگی, اور ڈویژنل کنونشن سے جب آپ کہتے ہیں تو شاید اس کی نا شدت تھوڑی کم محسوس ہوتی ہے, لیکن ڈویژنل کنونشن کے اندر جب 7-8 جماعتوں کے مرکزی قائدین خود موجود ہوں گے تو اس کی سگنیفیکنس زیادہ ہوگی. اینڈ دین آبویسلی 5 یا 4 جلسے اور لانگ مارچ اور کمنگ ٹو اسلام آباد وٹ پولیٹیکل ایکٹیویٹی مطلب اور یہ فرمائیے گا آئینی بینچ, ریزروڈ سیٹس, کوئی گریٹر کاز کے اوپر. سر میرے سے تو نہ پوچھیں, میں آپ کے پروگرام پہ نوٹس آ جانا ہے, میرے پہ کنٹمپٹ لگ جانی ہے, میں پہلے بہت کر چکا ہوں سر. کیا اس آئینی بینچ میں سر, پاکستان کے اندر نظام انصاف ایک مذاق ہے. یہ بالکل اسی طرح ہے جس طرح اسٹیٹ بینک آف پاکستان آپ کے اعداد و شمار جاری کرتا ہے نا سر. ہمارا سرپلس اتنا ہو گیا ہے, اب ہمارا جناب اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اتنا ہو گیا ہے, ہم جناب یہاں سے جا رہے ہیں, ہمارا گروتھ ریٹ ادھر پہنچ گیا ہے, سب کاغذات کی حد تک ہے. جس معاشرے سے انصاف اٹھ جائے سر, اس معاشرے میں دنیا کی کوئی آپ اس ملک کے اندر $50 بلین کی انویسٹمنٹ لے آئیں, اگر ہمارا عدالتی نظام کام نہیں کر رہا تو صرف یہ ہوگا کہ آپ کی بینکرپسی کا ڈیوریشن بڑھ جائے گی. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اسٹل یو ول گو ٹورڈز بینکرپسی. ڈسپوائنٹڈ ہے, مجھے لگتا ہے کہ ڈسپوائنٹڈ نہیں ہوں میں نا. ریزرو سیٹ کے اوپر دیکھیں, مجھے پتا ہے ایک سازش چل رہی ہے, کیوں فل کورٹ کا فیصلہ نہیں مانا گیا. دیکھیں نا, یہ پاکستان کی عدلیہ پہ ساتھ میں کہتا ہوں بجائے یہ کہ وہ اس ریویو پٹیشن کو سنے, ابھی آئینی بینچ جہاں پر اپنے بندے پورے کر لیے ہیں, وہ یہ کیوں نہیں کہتا کہ فل کورٹ کا فیصلہ کیوں نہیں مانا گیا. یہ تو بتاؤ نا, ریویو تو فائل کرنا ٹھیک ہے, تم نے کر دیا, ہم اب سنتے ہیں, لیکن یہ فیصلہ اتنے عرصے سے ان امپلیمنٹڈ کیوں موجود ہے, کس نے پوچھنا ہے. جب جج کی کیپیسٹی ختم ہو جائے یہ چیز پوچھنے کی, تو پھر سر کیا نظام انصاف آپ کا. اور مجھے پتا ہے کہ ریزرو سیٹ دی جا رہی ہے, PMLN کو دی جا رہی ہے. ریزرو سیٹ کے اوپر کچھ ایسے لوگ ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے حق کے اوپر ڈاکہ مارنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں, ان کو دی جائیں گی کیونکہ پیپلز پارٹی کو کٹ ٹو سائز کرنا. ٹھیک ہے, بٹ کب تک ظلم کا نظام سر زیادہ لمبا عرصہ چل نہیں سکتا. اسٹرگل ہے, اور سب اس مرتبہ دیکھیں ایک ڈائنامکس چینج ہو گئی ہیں. پچھلے اٹیمپٹس میں میاں نواز شریف صاحب ہوتے تھے, پیپلز پارٹی جتنی بھی لیڈرشپ ہوتی تھی, ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جا کے کمپرومائز کر لیتے تھے, کیونکہ فائلیں بڑی لمبی تھی سر جی. اب خان کا پرابلم یہ ہے, اس کی فائل کوئی نہیں ہے. خان کا پرابلم ہے, ٹھیک ہے, نہیں ہے فائلیں, باقیاں نہیں ہے. آپ کی اپنی پارٹی کے لوگ آپ کے اپنے ساتھ جو اکٹھے چلے, میں تو آپ کے سامنے بیٹھا ہوں سر, آپ کی بات نہیں کر, آپ کے جو لوگ میرے ساتھ عمر یوں بیٹھا نا سر, روک لینا سر اس کو. میرے ساتھ ہماری پارلیمانی لیڈر بیٹھی ہے, میرے ساتھ احمد بچر بیٹھا ہے. اس سے پہلے علی امین جاتے ہیں, یہاں کے پی ہاؤس جاتے ہیں, اسمبلی سے جا کے نمودار ہوتے ہیں, لوگ سوال تو پوچھتے ہیں اور آپ کی پارٹیوں کے ورکر پوچھتے ہیں. سر پوچھنا چاہیے, بالکل لوگوں کا حق ہے, وہ جواب بھی دیتا ہے علی امین. میں اگر کوئی کام کرتا ہوں تو میں اگر یہ سمجھوں کہ میں ورکر کے سوال سے لاسٹلی اور لائٹر نوٹ, لیکن میں یہ ایئر کروں گا, آئی پرومس یو آئی ول ایئر دیٹ. جو علی امین صاحب نے سٹوری سنائی تھی AP کے ہاؤس میں نے ضلع چونج لنگیا فلانا DPO راج ٹکریا منو, ڈو یو بائی دیٹ سٹوری؟ I do, because I know the way he left. میں آپ کو عرض کرتا ہوں سر, I was the one, جس طریقے سے علی امین نے بتائی تھی اس طرح نہیں بتانی چاہیے تھی. Yes. Okay. لیکن جس وقت علی امین, میں گوہر خان اینڈ I was the, پہلے بیرسٹر گوہر خان پہنچے وہاں پہ اور پھر میں پہنچا. اس وقت سیکورٹی فورسز وہاں پر موجود تھیں. علی امین کا جو سگریٹ تھا وہ بھی ایشٹرے میں پڑا ہوا تھا, اور اس کی وہ لیمو پانی والا گلاس بھی وہیں پر موجود تھا. لیمو پانی, لیمو پانی. اچھا, علی امین جو بیک والی چیک پوسٹ ہے, I've seen that check post. I know کہ وہاں سے علی امین گیا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اب وہ جس طریقے سے علی امین نے بتایا تو اگلوں نے زیادہ اس کا مذاق بنا لیا. لیکن میں آپ کو بدرس کرتا ہوں, میں اگر علی امین صاحب کی جگہ پہ ہوتا نا تو میں صرف اتنا کہتا کہ میں اسلام آباد سے نکلا ہوں, میں وایا منال روڈ نکلا ہوں, ہری پور انٹر ہوا ہوں اور میں KP کے پہنچ گیا. ٹھیک ہے. انہوں نے وہ درمیان میں جو ڈائریکشنز بتائی ہیں, میرے خیال میں میرا بھائی ہے, لیکن اسے نہیں بتانی چاہیے تھی. ذرا صاحب تھینک یو ویری مچ, تھینک یو. ناظرین ایک چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آ رہے میرے ساتھ.